13वीं सदी ईस्वी में जब मंगोलों ने अरूज पाया तो बड़ी बड़ी सल्तनतें तख्त व ताराज होकर रह गईं। चंगेज़ खान के बाद इसके बेटे और पोतों ने हुकूमत की तो सबसे ज़्यादा मुस्लिम दुनिया को नुकसान पहुंचाया। हलाकू खान जो कि चंगेज़ खान का पोता था, एक बड़ा लश्कर लेकर मुस्लिम दुनिया पर लश्कर कशी करने के इरादे से आगे बढ़ा और पहले ईरान और फिर खिलाफत अब्बासिया जैसी बड़ी बड़ी सल्तनतों का सूरज गरूब कर दिया। इसके बाद इसका अगला हदफ शाम की सरजमीन थी। 1258 में सकूत बगदाद के बाद हलाकू खान के लश्कर ने मुल्क शाम का रुख किया। शाम उस दौर में अयूबी सल्तनत का हिस्सा था जिस पर उस वक्त अल नासिर यूसुफ की हुकूमत थी। अल नासिर यूसुफ फातिह बैतुल मक़दस सलाहुद्दीन अयूबी का पोता था। इसका दारुल हुकूमत हलब था। अल नासिर यूसुफ ने हलाकू खान का मुकाबला करने के बजाय किले की दीवारों पर भरोसा करने का फैसला किया। लिहाजा इसके ज्यादातर दरबारियों और वजीरों का भी यही मशवरा था कि हलाकू खान के लश्कर का मुकाबला करने के बजाय उसकी अताअत कबूल कर ली जाए। मगर कई कमांडर्स इस मशवरे से नाराज हुए। इनमें एक कमांडर जो कि हलाकू खान के साथ जंग करने के लिए आमादा था, उसका नाम रुकनुद्दीन बैबरस था, जो कि बाद में चलकर मिस्र का सुल्तान भी बना। इन तमाम कमांडर्स ने अल नासिर यूसुफ की बुज़दिली देखते हुए खुद कंट्रोल संभालने का फैसला किया। उन्होंने अल नासिर यूसुफ को रात में कत्ल करने का मंसूबा बनाया, मगर अल नासिर यूसुफ किसी भी तरह बच निकला और अपने भाई के साथ हलब छोड़कर दमिश्क के किले में जा पहुंचा। बैबरस और इसके दीगर कमांडर को अब यकीन हो चला था कि अल नासिर यूसुफ हलाकू खान से जंग हरगिज न करेगा। लिहाजा वो तमाम मिस्र की जानिब कूच कर गए जहां ममलूकों की हुकूमत कायम थी। मिस्र में ममलूक सुल्तान अल मुजफ्फर सैफुद्दीन कुतुज ने इनका इस्तकबाल किया और उन्हें अपनी फौज में शामिल करने के साथ साथ बैबरस को कुलूब का कस्बा भी साथ दिया। इधर दमिश्क में जब अल नासिर यूसुफ ने सुना कि मंगोलों ने शाम के शहर हलब पर हमला कर दिया है तो इसने तमाम तर सोना और अपने बीवी बच्चों को मिस्र की तरफ रवाना कर दिया। शाम के शहरों से लोग निकलकर मिस्र की तरफ हिजरत करने लगे। हलब पर मुहासरे के 7 दिन बाद मंगोलों ने हलब को फतह किया और फतह करने के साथ ही तमाम आबादी को कत्ल कर दिया। अल नासिर यूसुफ जो कि दमिश्क में मौजूद था, इसने मुकाबले के लिए फौज तो जमा की थी, मगर वो हिम्मत हार चुका था और वो समझता था कि मंगोलों का मुकाबला नहीं किया जा सकता। सुल्तान अल नासिर यूसुफ को हलब की बर्बादी की मुताल्लिक खबर हुई तो दमिश्क और इसके लोगों को गैर महफूज छोड़कर मिस्र की जानिब निकल खड़ा हुआ, मगर सैफुद्दीन कुतुज ने इसको मिस्र में दाखिल होने न दिया क्योंकि अल नासिर यूसुफ अयूबी नस्ल से ताल्लुक रखता था और ये खानदान मिस्र में हुकूमत कर चुका था। लिहाजा ममलूकों को ये खौफ था कि कहीं अल नासिर यूसुफ मिस्र में दाखिल होते ही नए हल्के बंदी आना शुरू कर दे और ममलूकों के लिए कोई मसाइल खड़े करे, क्योंकि इस वक्त हुकूमतें ताकत के बलबूते पर बनती और टूटती थीं, इसलिए फैसले भी इसी खौफ और एहसास तहफ़्फ़ुज़ की बुनियाद पर किए जाते थे। अल नासिर यूसुफ को मिस्र की हदूद के बाहर ही रखा गया, मगर इसके अमीर इसके साथ गद्दारी करते हुए शहर में दाखिल हो गए। सैफुद्दीन कुतुज ने उस सोना चांदी पर कब्जा कर लिया जो अल नासिर यूसुफ ने अपने मुलाजमों और बीवी बच्चों के हमरा भेजा था। इधर हमस ने भी बगैर मुज़ाहमत किए मंगोलों के आगे हथियार डाल दिए। हलब की बर्बादी के 16वें दिन दमिश्क ने बगैर किसी मुज़ाहमत के हथियार डाले और मंगोल शहर में दाखिल हो गए। अब अल नासिर यूसुफ शाम के शहरों में मारा मारा फिर रहा था कि मंगोलों के हत्थे चढ़ गया और इसे हलाकू खान के पास भेज दिया गया। एक और रिवायत के मुताबिक अल नासिर यूसुफ को ममलूकों ने हलाकू खान के हवाले किया था, जो अपनी मौत तक हलाकू खान की कैद में रहा। मंगोल फौज पेश कदमी करते हुए गज़ा तक पहुंच गई थी, मगर यहाँ हलाकू खान के पास एक ऐसी खबर पहुंची जिसे सुनकर हलाकू खान को वापसी का सफर इख्तियार करना पड़ा। खबर ये थी कि खाकान आजम मोंके खान चीन के संग सल्तनत को फतह करते हुए इंतकाल कर गया है और इसके भाई अरीक बोक और कुबलाई खान के दरमियान जानशीनी के लिए जंग शुरू हो गई है। लिहाजा हलाकू खान जो कि कुबलाई खान का हामी था, जबकि इसका एक कजन भाई बरके खान जो कि चंगेज खान के बड़े बेटे जोजी खान की नस्ल से ताल्लुक रखता था, अरीक बोक का हिमायती था। इस तरह हलाकू खान कबलाई खान की जानिब से जबकि बरके खान अरीक बोक की जानिब से जंग के लिए तैयारी करने लगे। लिहाजा जब हलाकू खान और कुबलाई खान को अरीक बोक की जानिब से हमले का अंदेशा हुआ, लिहाजा हलाकू खान की सल्तनत जो बरके खान की गोल्डन होर्ड के साथ मुत्तसिल थी, लिहाजा वो उन हमलों को रोकने के लिए अपने दारुल हुकूमत वापस चला गया। मगर हलाकू खान ने मिस्र की जानिब धमकी अमेज पैगाम भेजा
کہ مصر اس کی اطاعت قبول کر لے، ورنہ مصر کا انجام بھی باقی سلطنتوں کی طرح ہوگا، جس پر مصر کے سلطان سیف الدین قطز نے تمام منگول سفیروں کو قتل کر کے ان کے سر قاہرہ شہر کے دروازے پر لٹکا دیے۔ چونکہ ہلاکو خان اپنی سلطنت کو نہیں چھوڑ سکتا تھا، اس لیے مصر کے سلطان سیف الدین قطز نے موقع کو غنیمت جانا اور لڑائی کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ قطز الصالحہ کی طرف بڑھا اور اپنے کمانڈرز کو لڑنے پر آمادہ کرنے لگا، مگر اس کے امیر لڑنا نہیں چاہتے تھے، جس پر انہیں شرمندہ کیا گیا اور اس نے اکیلے ہی جنگ میں جانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے اپنے کمانڈرز کو کہا کہ وہ اکیلا ہی جنگ کے لیے جائے گا، اگر ان میں سے کوئی آنا چاہے تو آ جائے، ورنہ واپس گھر کو لوٹ جائے، اس دکھ اور گناہ کے ساتھ کہ وہ اپنی عورتوں کی حفاظت نہیں کر سکتا، جس پر اس کے امیر لڑائی کرنے پر آمادہ ہوئے۔ قطز نے بیبرس کو فوج دے کر غزہ کی طرف بھیجا، جس نے وہاں ایک منگول چھاؤنی کو بآسانی شکست دے دی، اور قطز خود عکا پہنچا جو کہ عیسائیوں کا علاقہ تھا۔ ویسے تو مملوکوں اور عیسائیوں کے درمیان دیرینہ دشمنی تھی، مگر اس وقت وہ بھی منگولوں کو اپنا بڑا دشمن سمجھتے تھے۔ قطز نے عیسائیوں کو منگولوں کے خلاف اکٹھا ہونے کو کہا، جس پر انہوں نے صاف انکار کر دیا، مگر اپنی سلطنت سے گزر اور عین جالوت جانے کا رستہ بظاہر انہوں نے دے دیا اور خوراک کی سپلائی بھی بحال رکھی۔ 3 ستمبر 1260 کو عین جالوت کے مقام پر منگول اور مصر کی افواج جمع ہوئی۔ عین جالوت ایک ایسی جنگ ثابت ہونے والی تھی جس میں منگولوں کے مسلم دنیا کی طرف بڑھتے ہوئے قدم ہمیشہ کے لیے رکنے والے تھے۔ مملوکوں نے منگولوں کی حکمت عملی کو منگولوں پر ہی آزمانے کا فیصلہ کیا، جس کے لیے مملوک کمانڈر رکن الدین بیبرس فوج کی چھوٹی سی ٹکڑی لے کر منگول فوج کا مقابلہ کرنے کے لیے نکل کھڑا ہوا، اور تھوڑی ہی دیر لڑائی کرنے کے بعد پسپائی اختیار کرتے ہوئے منگول فوج کو اس جانب لے کر جانے لگا جہاں مملوک فوج درختوں کے پیچھے چھپی بے صبری سے منگول فوج کا انتظار کر رہی تھی۔ اور جیسے ہی منگول فوج اس علاقے میں داخل ہوئی جہاں مملوک فوج گھات لگا کر بیٹھی تھی، تو مملوک فوج نے منگول فوج پر حملہ کر دیا۔ منگول فوج گھیرے میں آ چکی تھی، مگر منگولوں نے ہار نہ مانی اور بائیں جانب سے مملوک فوج کو شدید نقصان پہنچایا۔ عین ممکن تھا کہ وہ کسی بھی وقت یہ گھیرا توڑ کر باہر نکل آئیں۔ مملوک فوج پسپائی اختیار کرنے لگی تھی، مگر عین اس وقت مملوک سلطان سیف الدین قطز نے اپنے محافظ دستے کے پاس جا کر اپنا ہیلمٹ اتار پھینکا اور ایک بلند آواز میں نعرہ بلند کیا، اسلام کے لیے لڑو، اور خود میدان میں آ کر لڑنے لگا۔ اپنے سلطان کی یہ بہادری دیکھ کر مملوک فوج مکمل یکجا ہو گئی اور منگول فوج پھر سے گھیرے میں آ گئی۔ اتنی دیر میں منگول سردار قطبوغا مملوکوں کے ہاتھوں مارا گیا، یا کچھ روایات کے مطابق وہ میدان جنگ میں پکڑا گیا، اور کچھ کے مطابق مملوک فوج نے گرفتار کرنے کے بعد اسے قتل کیا۔ جو بھی ہوا ہو، مگر منگول فوج اپنے سردار کی موت پر بھاگ کھڑی ہوئی اور مملوک فوج کا آسان ہدف بن گئی، اور جو منگول فوج بھاگ کر دمشق گئے وہ مقامی آبادی کے ہتھے چڑھ گئے۔ منگول سردار قطبوغا کا سر قاہرہ بھیج دیا گیا اور اس کے سر کو پورے قاہرہ میں گھمایا گیا۔ یہ منگولوں کی مسلم دنیا پر حملہ کرنے کے بعد پہلی بڑی شکست تھی۔ سلطان سیف الدین قطز اپنی فوجیں لے کر دمشق میں داخل ہو گیا اور بیبرس کو حمص منگولوں سے نجات دلانے کے لیے بھیجا، اور اس طرح شام کے علاقے بھی مملوکوں کے قبضے میں آ گئے۔ ہلاکو خان کو جب اس بارے میں پتا چلا تو اسے غصہ تو بہت آیا، مگر برقع خان کی وجہ سے مصر پر حملہ کرنے سے باز رہا۔ برقع خان دراصل مسلمان ہو چکا تھا۔ ہلاکو خان کے 1265 میں مر جانے کے بعد وہ مصر سے اپنی ہار کا بدلہ نہ لے سکا۔ اس طرح کے مزید واقعات اور جنگوں کے بارے میں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تاریخ سیکھو۔